अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू देसी नुस्खे पीके। देसी नुस्खे पीके की जानिब से खुश आमदीद। दोस्तों, कैसे हैं आप? अच्छा दोस्तों, आज जो मैं आपको नुस्खा बता रहा हूँ वो आप जो मैं आपको मुद्दत दूंगा उतनी खाने तक अगर आपको वो जंगल का शेर ना बना दे तो फिर मैं एक हकीम का नवासा हूँ, एक शौकीन बंदा हूँ। दूसरे लोगों की तरह मैं दुकान चमकाता नहीं हूँ, जैसा कि वो दवाखाने में बैठ के दुकान चमकाते हैं। मैं एक शौकीन हूँ। शौकीन बंदे से आपको खालिस चीज़, खालिस नुस्खा बनाने को मिलेगा, खालिस चीज़ बताएगा। और जो दुकानदार होगा वो दिखाएगा कुछ, बताएगा कुछ, देगा कुछ। तो मैं आपको हर चीज़ जेन्युइन बना के दिखाता हूँ। जो मैं चीज़ बना के दिखाता हूँ कोई चैनल वाला नहीं बना के दिखाता। तो दोस्तों, आज जो चीज़ मैं दे रहा हूँ ये है, गरम कर रहा हूँ, ये है कुचला। इसको मुदब्बर करने की तरकीब और इसकी खुराक आज जो जैसे मैं बता रहा हूँ वो खाएंगे तो आप जंगल के शेर की तरह दहाड़ेंगे कि ऐसी पावर होगी, जिस्मानी ताकत। पहले हफ्ते में जिसमें जितने भी दर्द होंगे, जोड़ों में दर्द, कमर में दर्द, मोरों का मसला, ये फिट कर देगा। उसके बाद फिर दूसरे महीने सफ़ेद बाल स्याह करेगा। तीसरे महीने कुव्वत बाह में बेपनाह इजाफा होगा। जब 4 महीने बंदा ये खा जाए और जो जैसे मैं खुराक की तरकीब दूंगा वैसे, तो जंगल का शेर बना देगा, जंगल का शेर। तो दोस्तों, आगे चल के मैं आपको ये कैसे बनाना है। ये है कुचला। कुछ लोग कहते हैं यार ये जहर होता है, फलान है। ये देखें, मेरा काम टोटल जो है ना, ये मैं खुद भी खाता हूँ। ये नहीं है ये अब मक्सर। ये आपने किस तरह करना है, इसको आप ले लें कुचला, जितना आपका दिल करे, किलो ले लें, एक पाव ले लें, आधा पाव ले लें। उसको आप पानी में डालें, जैसा कि ये है, पानी में डालें, उसको उबालें। 1 घंटा सुबह उबालें और 1 घंटा शाम को उबालें। और पानी दिन में 4 बार तब्दील करें। उबाल कर पानी वो आप तब्दील कर दें, फिर ताज़ा पानी डाल दें। और शाम को फिर उबालें, फिर वो पानी तब्दील करके दूसरा पानी रख दें। ऐसे आप 21 घंटे यानी कि 11 दिन आप इसे उबालेंगे, ये इस तरह हो जाएगा। आगे मैं पहले भी तरकीब बता चुका हूँ मक्सर करने की। इसको आपने मक्सर करना है, इसका छिलका उतारना है, इसके अंदर पित्ता निकालना है। फिर आपने इसको, जो इसका मक्सर शुदा चीज़ें होंगी, मक्सर शुदा ऊपर जो अज़ा होगा, जो इसका चीज़ का मक्सर शुदा आपको हासिल होगा, उसको आप रोगान पिस्ता में डालेंगे। रोगान पिस्ता में वो भी मैं आपको दिखाता हूँ आगे। तो दोस्तों, ये है मक्सर करने की तरकीब, मैं आपको बता रहा हूँ। ये चीज़ का निकालेंगे। मक्सर किस तरह आपने करना है, मक्सर करना है आपने इस तरह। ये देखें, ये देखें, ये इसका छिलका उतर रहा है। ये है मक्सर करने की तरकीब। तो दोस्तों, मक्सर ये सारा हो गया है। अब क्या करना है आपने, इसको बीच में से ये कट करना है आपने। ये देखें, असल चीज़ इसके अंदर निकलेगी, ये पित्ता। ये देख रहे हैं, ये है असल जहर। इसको आपने निकाल के दूर फेंकना, किसी गड्ढे में दफन करना है। और ये है खाने के लायक। ये पित्ता जहरीली, एक मेरी वीडियो थी, मैंने पहले दी थी। तो एक हकीम मुअज़्ज़ज़ है, मैं बता रहा हूँ, सरफराज। उसने मेरी पूरी वीडियो नहीं देखी, उसने आइडिया कॉपी कर लिया और पूरी वीडियो नहीं देखी। उसने कहा कि जी ये उबाल के वो ऐसे, मतलब कूट के खा लो। तो कुछ लोगों ने उसे बुरे कमेंट्स दिए और मुझे कॉल से कि तेरी वीडियो का आइडिया कॉपी किया है उसने, लेकिन उसने मक्सर नहीं किया, ना ही पित्ता निकाला है जो कि जहर होती है, ऐसे दे दिया। तो फिर बुरा भला कहने पर, मेरे बुरा भला कहने पर, वो वीडियो थोड़ी देर बाद उसने डिलीट कर दी। तो इन लोगों को खैर नहीं पता ऐसी चीज़ें किस तरह बनती हैं। तो अच्छा दोस्तों, ये आप इस तरह आपने मक्सर करना है। सारे को मक्सर करके आपने क्या करना है, फिर इसको आपने कूट लेना है। मैं कहीं एक अलग रूम में इसे उबालता हूँ और ये मक्सर करके आपने इसको थोड़ा ऐसे ही इसको रोगान पिस्ता में डाल देना है। रोगान पिस्ता इतना डालना कि ये तर हो जाए।
جب یہ تر ہو جائے 15 دن بعد یہ نکال کر اس کو کوٹ لیں. اس کو کوٹ کر آپ نے صفوف بنا لینا ہے. اس طرح آپ صفوف بنا لیں کوٹ کر اس کو. یہ صفوف بن چکا ہے. تو اس کے کھانے کا طریقہ جو میں بتا رہا ہوں یہ اس طرح کوٹ لیں گے. اب کھانے کا طریقہ میں اس کا بتاتا ہوں کہ آپ نے کس طرح کھانا ہے اور آپ کو کیسے جنگل کا شیر بنا دے گا, کتنی پاور دے گا آپ کو. 150 گولی آپ بنا لیں گے. جب 150 گولی آپ بنا لیں تو اس کو کھانے کا طریقہ آپ نے کرنا ہے یوں. پہلے 5 دن ایک ایک گولی کھانی ہے. ایک آج, ایک کل, ایک پرسوں, ایک ترسوں, پہلے 5 دن. پھر چھٹی کر لینی ہے 4 دن. دوسرا ہفتہ جب آئے گا تو پھر پہلے دن 1 گولی, پھر دوسرے دن 2 گولیاں, تیسرے دن 2 گولیاں, چوتھے دن 2 گولیاں. پھر آپ نے چھٹی کر لینی ہے 4 دن. پھر جب تیسرا ہفتہ آئے گا, تیسری خوراک آئے گی, پھر آپ نے کیا کرنا ہے, پہلے دن کھانی ہے 2 گولیاں, دوسرے دن 3 گولیاں, تیسرے دن بھی 3 گولیاں, چوتھے دن بھی 3 گولیاں. پھر چھٹی کر لینی ہے. پھر 3 سے 4 دن کی چھٹی کریں گے. پھر اور آئے گا ہفتہ, تو پھر چوتھی بار جب پہلے دن 3 گولیاں, پھر دوسرے دن 4 گولیاں, تیسرے دن بھی 4 گولیاں, چوتھے دن بھی 4 گولیاں. اس طرح اگر کسی کا مزاج ہے گرم خشک, وہ 4 گولیوں تک کھائے, یوں ہی کھاتا رہے. پھر یوں ہی 4 دن چھٹی, پھر پہلے دن 3 گولیاں, پھر 4 اور یہ تقریباً 150 سے 200 گولی ختم کر لے. اگر جس کا مزاج ہے ٹھنڈا یا تر ہے, گرم تر ہے یا ٹھنڈا تر ہے, ٹھنڈا خشک ہے, وہ بھی, یہ میں بتا دوں, یہ انتہائی پاورفل چیز ہے. یہ انسان کے پہلے ہفتے میں جوڑوں کا درد ختم کرے گا جہاں بھی درد ہے. دوسرے ہفتے صحت کاملہ عطا ہوگی اللہ کی مرضی کے ساتھ, اللہ تعالیٰ کی مرضی کے ساتھ. چوتھے ہفتے انشاءاللہ انسان کے جو سفید بال ہیں ان میں سیاہی میل ہوتی ہے, اور 5ویں ہفتے میں قوت باہ میں بے پناہ اضافہ ہوتا ہے. اس طرح آپ کریں گے 4 گولیوں سے زیادہ گرم خشک لوگ نہ بڑھیں, اور باقی ٹھنڈے مزاج والے 6 گولیوں تک جا سکتے ہیں, یوں ہی طریقہ اپناتے ہوئے. اور میرا نمبر آپ لوگوں کے سامنے ہے. انشاءاللہ جب یہ پوری 150 گولی بندہ کھا لے گا تو ایک بار, یہ وہ نسخہ ہے جو کہ مغل بادشاہ استعمال کرتے تھے, اور جن کی ایک رات میں 4 بیویاں بھی تاب نہیں لا سکتی تھیں, لیکن ان کی خوراک اچھی ہو. جو یہ کھائے اوپر سے مرغن چیزیں کھائے, دودھ کا استعمال ہو کیونکہ یہ خشک چیز ہے. دودھ زبردست پینا پڑے گا آپ کو, اور پلائے گی. پھر اپنی صحت دیکھنا کیسے آپ لال ہو کے ابھرتے ہیں. تو کچھ لوگ ہیں میری آئیڈیا کاپی کرتے ہیں, میں ان کو ایک ریکویسٹ کرتا ہوں میری ویڈیو پوری دیکھ لیا کریں, لوگوں کو غلط راستے پہ نہ چلائیں. جیسے کہ اس نے مولوی ہے, حالانکہ میں سمجھتا ہوں تاکہ شاید کوئی حکیم ہے بڑا, اس نے ایسے ابال کے کٹا کے ہاں جی کھاؤ, اسے پتا نکالنا ہے, اس کو مکشر کرنا ہے, وہ اینڈ نہیں دیکھا اس نے, بھائی یہ کرو جی وہ کرو. تو خدا کا خوف کریں, آپ صحیح لوگوں کو راستہ دکھائے. ہماری کوئی دشمنی نہیں ہے لوگوں سے, ہم تو ان کو نیک راستہ دکھا رہے ہیں, اچھی چیز, اچھا ایک جو ہمارے میں علم ہے ہم وہ چیز ان کو دینا چاہتے ہیں. آپ تو ان کو مارنے کو پہ تلے ہیں حکیم صاحب. وہ خدا کا خوف کریں, کوئی پوری ویڈیو دیکھ کے میری بعد میں بولا کریں, عوام کو اس راستے پہ چلائیں. اچھا لوگوں, جس لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ ضرور کریں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.